My name is Wasim Rajput. Recently, I have been allocated to Provincial Management Services through Combined Competitive Examination 2023 SPSC. मैं हैदराबाद का रिहायशी हूँ। मैं हैदराबाद में जबकि मैंने अपनी बेसिक और बुनियादी तालीम भी जो है हैदराबाद से ही हासिल करी है। मैंने अपने ग्रेजुएशन माइनिंग इंजीनियरिंग में मेहरान यूनिवर्सिटी से करी है। लेटर ऑन मैंने अपना मास्टर जो है वो बैचलर ऑफ कॉमर्स में साथ साथ किया है। जब मेरी जो जर्नी है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को लेके वो इतनी कोई तवील नहीं है, लेकिन एक छोटी जर्नी ज़रूर है, लेकिन मुश्किल ज़रूर है, जैसे तमाम एस्पायरेंट्स की होती है। मैंने अपनी ग्रेजुएशन जो है माइनिंग में करी 2018 के अंदर। उसके बाद क्योंकि मैं एक जॉब होल्डर हूँ, मैं पाकिस्तान रेलवे के अंदर सर्व कर रहा हूँ 2016 से, तो अपनी जॉब के साथ साथ मैंने अपनी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ामिनेशन की तैयारी को भी कंटिन्यू किया। जो जहाँ तक मेरी तैयारी का सवाल है, तो मैंने 2022 के अंदर अपना पहला टाइम दिया CSS का, जिसके अंदर आई बैडली फ्लैंक्ड इन एस्से एंड कंपोजिशन पेपर। आफ्टर ऑन आई कंटिन्यूसली अपीयर्ड इन बैक टू बैक 5 competitive examination. Likewise, in CSS 23, I failed in essay paper. After I appeared in CSS special and I cleared it, but unfortunately couldn't make the aggregate marks in it. उसके बाद CCE की जहाँ तक बात है, ये मेरा पहला अटैम्प्ट था, जिसके अंदर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा स्कोर किया रिटर्न के अंदर। एंड लाइकवाइज आई स्कोर्ड 180 आउट ऑफ 200 इन द इंटरव्यू ऑफ दिस एग्जामिनेशन। सो दिस इज़ माई जर्नी अबाउट इट। अगर हम इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन की बात की जाए तो ये एक लॉन्ग जर्नी है, ना कि एक मैराथन जो कि इंसान जल्दी से जाए और कुछ रिज़ल्ट अचीव कर ले। मेरी जर्नी में कुछ इसी तरह है कि मैंने बहुत लंबी 3 से 4 साल इसकी मैं प्रिपरेशन करता रहा CSS के लिए, जिसके अंदर मैं अनफॉर्चुनेटली कामयाब नहीं हो सका। पर जो मेरी वो तैयारी जो मैंने CSS के लिए की थी, उसने मुझे यहाँ पे ऑफ किया। 3-4 चीज़ें हैं जिसको मैं डिस्कस करना चाहूँगा इस एग्ज़ाम के हवाले से। आपकी सबसे पहले तो आपकी कंसिस्टेंसी इस एग्ज़ाम को लेके बहुत ज़रूरी है। इफ़ यू आर कंसिस्टेंट इनफ, सो यू विल बी एबल टू अचीव व्हाट यू आर स्ट्राइविंग फॉर। इसके अलावा आपकी परसिवरेंस किस तरह की है, एग्ज़ाम को लेके आपकी अंडरस्टैंडिंग कैसी है। तो और एग्ज़ाम के हवाले से अगर बात की जाए तो कुछ चीज़ें हैं जो हर एक्सपायरेंट को मैं समझता हूँ कि मालूम होनी चाहिए, जैसे कि आपके एग्ज़ाम के बेसिक्स क्या हैं, एग्ज़ाम के लिए आपके जो थॉट्स हैं एग्ज़ाम को लेके आपने किस तरह लेकर चलना है, उसको प्रेशर को किस तरह बेयर करना है, ये सब चीज़ें हैं। और जहाँ तक हम एस्पायरेंट्स की बात की जाए तो आई वुड से कि बेसिक्स ऑफ द एग्ज़ाम एवरी पर्सन शुड नो। जैसे बेसिक्स से मुराद आपने किस तरह 10 सब्जेक्ट को टाइमली कंक्लूड करना है, आपकी इंग्लिश किस तरह की होनी चाहिए, क्योंकि इस एग्ज़ाम के बारे में कि ये बहुत हवा फैलाई हुई है कि ये बहुत मुश्किल एग्ज़ाम है, इसके लिए बहुत आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लैंग्वेज चाहिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जैसे जो बिल्कुल आई वुड से मिडिल क्लास फैमिली से इंसान बिलोंग करता है, वो भी एग्ज़ाम में क्लियर कर सकता है। बस आपकी बेसिक्स क्लियर हो इंग्लिश के लेके, आपकी ग्रामर ठीक हो, आपको इससे स्ट्रक्चरिंग पता हो, ये चंद चीज़ें हैं जो हर एस्पायरेंट्स को मालूम होनी चाहिए। सर अगर हम बात की जाए तो सबसे पहले तो उसका रिटन पार्ट है, जिसके अंदर आपके 10 सब्जेक्ट्स होते हैं। उसके अंदर 6 सब्जेक्ट्स और ऑफ कंपलसरी, वाइल 4 वी हैव टू ऑप्ट फ्रॉम द ऑप्शनल सब्जेक्ट्स। अगर एक स्टूडेंट जो ये वाला मरहला पार कर लेता है, उसके बाद आपका इंटरव्यू की प्रिपरेशन होती है। इंटरव्यू के भी 200 मार्क्स थे, लेकिन अभी SPSC ने इसको थोड़ा रिवाइज़ किया तो इसके मार्क्स 200 से बढ़ाकर 300 कर दिए गए हैं। इंटरव्यू के बाद आपका रिज़ल्ट है, और रिज़ल्ट के बाद इफ़ यू आर लकी इनफ टू गेट एलोकेशन, तो फिर सेलिब्रेशन से आपके लिए। अदरवाइज़ आपके लिए फेलियर के अंदर भी लर्निंग है, और वो हर एक को लर्निंग का जो प्रोसेस कंटिन्यू रहना चाहिए। मैं अगर अपनी बात करूं तो ये बहुत मुश्किल चीज़ है कि इंसान पहले अटैम्प्ट में किसी एग्ज़ाम के अंदर अपीयर हो रहा है उसको सक्सेस मिल जाए, क्योंकि एज वी डिस्कस ये एक लॉन्ग जर्नी है और जर्नी टेक्स टाइम। मेरी सक्सेस के लिए ये है कि मैंने 2 से 3 साल इसके लिए कंटिन्यूसली तैयारी करी। मैंने यहाँ से भी तैयारी करी है, मैं लाहौर में भी कुछ टाइम मैंने स्टे किया अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करने के लिए, अपने एस्से को इम्प्रूव करने के लिए। सर बेसिक्स यही है कि आपको डायमेंशंस मालूम है एग्ज़ाम की। डायमेंशन से मुराद आपकी जो सिंपल इंग्लिश है वो आपको पता होनी चाहिए। स्ट्रक्चरिंग क्या है सर, मोस्टली जो स्टूडेंट फ्लंक करते हैं वो एस्से पेपर के अंदर करते हैं। तो एस्से को लेके मेरी जो स्ट्रेटजी थी वो बिल्कुल सिंपल थी कि मैंने टू द पॉइंट रहना है, और जो मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है टॉपिक को लेके वो मैंने बतानी है, ना कि सिर्फ मुझे बुकिश नॉलेज जो है या जो मैंने क्रैम्ड किया है वो मैं पेपर में उतार दूँ। सर एस्से को लेके ये स्ट्रेटजी है। बाकी ऑप्शनल के लिए स्ट्रेटजी ये होनी चाहिए कि आपको पास पेपर का आप एक थॉरली एनालिसिस करें, फिर ऑप्शन के हवाले से आपकी जो अपना एप्टीट्यूड है उसके हवाले से आप देखें कि आपकी आया उसके अंदर कोई बैकग्राउंड है, या
پاس پیپر انالیسس کرنے کے بعد آپ یہ کمپریہینڈ کر سکتے ہیں کہ یہ ڈویبل ہے میرے لیے, یہ میں کر سکتا ہوں. سر یہ اسٹریٹجی ایوری اسٹوڈنٹ آئی تھنک شوڈ فالو اٹ. سر جہاں تک میرے فیلئر کی بات ہے تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ CCS کے فرسٹ اٹیمپٹ میں میری رائٹنگ پریکٹس بہت کم تھی, کیونکہ اس ایگزام کے لیے پریریکوزٹ جو ہے آپ کا وہ رائٹنگ پریکٹس ہے. موسٹلی اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں, اگر میں اپنی بات کروں, وہ لکھنے سے ڈر رہے ہوتے ہیں. جو یہ آپ کا فیئر آف رائٹنگ ہے وہ آپ کو عموماً پیپرس کے اندر فیل کرواتا ہے. سر پہلا ٹائم کہ میری جو بات کی جائے جس میں فیل ہوا وہ رائٹنگ پریکٹس میری بہت کم تھی. دوسرے ٹائم میں بھی میری رائٹنگ پریکٹس بہت کم تھی, لیکن مجھے وہاں سے یہ احساس ہوا کہ مجھے آئی ہیو ٹو امپروو اٹ. پھر میں رائٹنگ پریکٹس زیادہ کری, میں نے جو بھی چیزیں میں پڑھنے لگا ان کو میں نے اپنے لفظوں کے اندر اتارنا شروع کرا ساتھ ساتھ, کہ جو بھی میں نیا ٹاپک جس دن بھی نیا ٹاپک پڑھا اسی کو میں نے اپنی تھاٹس کے مطابق اس کو پیپر پہ اتار دیا. سر جو میجر فیلئر آئی وڈ سے اس ایگزام کے اندر جو ہے وہ ہے رائٹنگ پریکٹس کا نہ ہونا. موسٹلی اسٹوڈنٹ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے ون پیپر MCQs ہیں, ہم اس کو صرف سمپلی کریمڈ کر لیں گے اور وہاں جا کے ریپروڈیوس کر دیں گے, تو اس طرح یہ ممکن نہیں ہے. اگر آپ کی انف رائٹنگ پریکٹس نہیں ہے تو آپ اس کے اندر پہلی بات تو یہ ہے کہ ٹائم ہی مینیج نہیں کر پائیں گے کہ پیپر کی کمپلیشن ہو. دوسرا یہ کہ وہ آپ کے ایٹ دا اینڈ فیلئر کے اندر کنسیڈر ہو جاتا ہے. سر رائٹنگ کو امپروو کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کی جو انگلش کی جو بیسکس گرامر ہے وہ آپ کو آنی چاہیے. جیسے کہ آپ کو پارٹس آف اسپیچ پتہ ہو, آپ کو ایکٹیو پیسیو آنے چاہیے. اور سر جس کے لیے میں نے اپنی جو تیاری میں جو اسٹریٹجی وہ اپنائی, سر وہ چھوٹے چھوٹے ایک کتابچے ملتے ہیں انواز عبد المفتی کے, چھوٹے بکلیٹ ہیں, شاید وہ 50-60 روپے کے مل جاتے ہیں. سر اس سے میں نے اسٹارٹ کیا, جو کہ بہت بیسک ہے, بہت بالکل آپ کو ویری بیسک سے آپ کو اسٹارٹ کرتے ہیں. تو آپ کو سب سے پہلے اس سے آپ یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کا جو 12 سینٹینسز ہے وہ آپ کے ٹھیک ہو جاتے ہیں. ساتھ ساتھ آپ کو پارٹس آف اسپیچ ہے, آپ کے ایکٹیو پیسیو ہے, جو بیسکس ہیں وہ گرامر کی اگر آپ وہ امپروو کر لیں اور اس کے بعد ہم رائٹنگ پریکٹس اسٹارٹ کریں تو وہ زیادہ افیکٹو رہتی ہے, نہ کہ ہماری گرامر ٹھیک نہ ہو اور اس کے علاوہ ہی ہم لکھنا شروع کر دیں. تو فرسٹ یو ہیو ٹو امپروو یور گرامر, دین یو ہیو ٹو گو ٹوورڈ دا رائٹنگ پریکٹس. سو فرسٹ تھنگ کم فرسٹ, آپ نے گرامر کو امپروو کرنا ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ نے زیادہ سے زیادہ رائٹنگ پریکٹس کرنی ہے. آپ نے جو بھی ٹاپک پڑھا ہے, آپ کی جو بھی اس کو لے کے تھاٹس ہیں وہ آپ اپنے الفاظوں میں لکھ دیجیے. تو یہ ایک بہت افیکٹو پریکٹس رہے گی نئے اسپائرنٹ کے لیے. سر ہر ایگزام کے لیے ایک مینٹور, ایک کوچ بہت ضروری ہوتا ہے, تو اس ایگزام کے لیے بھی بہت ضروری ہے. جہاں تک میرے مینٹور کی بات ہے تو بہت سارے ٹیچرس نے وہ رول پلے کیا ہے میری اس پریپریشن کے اندر بھی, پھر ایک فیلئر کے بعد سکسیس کے اندر بھی. سر سب سے پہلے جو میرے مینٹور تھے وہ میرے بڑے بھائی ہیں, جنہوں نے مجھے بالکل بیسک سے اسٹارٹ کروایا. آپ یہ کہہ لیں کہ میری اسپون فیڈنگ کری. پھر میں مختلف ٹیچرس کے پاس گیا, میں نے اپنے ان کو رائٹ اپس چیک کروائے, انہوں نے ایویلیوشن کری کہ یہاں پر یہ مسٹیکس ہے, یہاں پر یہ مسٹیکس نہیں ہے. کیونکہ سر اس طرح ہے کہ اگر آپ صرف لکھتے رہیں گے, ایویلیوشن نہیں کروائیں گے, تو آپ کو کبھی بھی یہ معلوم نہیں ہوگا کہ آپ کہاں پر غلطی کر رہے ہیں, کہاں پر آپ کو امپروومنٹ کی ضرورت ہے. تو ان دیز ایگزام مینٹور پلیز اے کروشل رول. Without mentor, I don't think so a person can perform effectively in the exam.